अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं इस्लामिक हब ऑफिशियल और मैं हूँ आप सब का दोस्त काशिफ महमूद। नाज़रीन और सामीन, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इस्लामिक हब ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं फरमाया तो जो आप वीडियो देख रहे हैं इसके नीचे रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब बटन, आप उसको प्रेस फरमा लें, क्योंकि हमारे वज़ाइफ की ख़ास इजाज़त सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करने वालों के लिए है। और एक और चीज़ अर्ज़ कर दूँ, इसके साथ एक घंटी का बटन है, उससे भी प्रेस फरमा लीजिए ताकि जैसे ही नई वीडियो आए तो सबसे पहले आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाए। अगर आप हमसे किसी भी मसला के मुतालिक जिस्मानी हो या रूहानी राब्ता करना चाहते हैं तो आप हमारे मोबाइल नंबर 0334528186 पर राब्ता कर सकते हैं। किसी भी वक्त राब्ता कर सकते हैं 0334 52 81 186 0334 5281 186। पाकिस्तान से बाहर मुल्कों से राब्ता करने वाले +92 कंट्री कोड लगाएंगे। पाकिस्तान से 0334 मिलाकर आप हमसे राब्ता कर सकते हैं। व्हाट्सएप पर राब्ता करेंगे तो हमसे राब्ता फौरी हो जाएगा, फौरी आपको रिप्लाई कर दिया जाएगा। आइए अब आज के अमल की तरफ बढ़ते हैं। नाज़रीन और सामीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बड़ी करम नवाजी है, बड़ा एहसान है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कि अल्लाह पाक ने मुझे आपको मुसलमान बनाया है, आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा फरमाया है। आप सोच भी नहीं सकते कि लोग इस वक्त कितने परेशान हैं। 500 करोड़ के करीब लोग वो हैं जिन्होंने कलमा नहीं पढ़ा। वो अपने मसाइल के लिए किससे राब्ता करें, किसके पास जाते हैं वो। मोहतरम नाज़रीन और सामीन, हमें थोड़ा सा मसला हो, हमें थोड़ी सी परेशानी हो, हमें कोई तकलीफ़ आ जाए, हम दौड़े हुए मस्जिद में आते हैं, हम मुसल्ले पर चले जाते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपने मसले के हल के लिए दुआ करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस मसले को हल फरमा देते हैं। वो मसला हल किसी मसलहत के तहत ना भी हो, फिर भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें उस इबादत की बरकत से, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगने की बरकत से अल्लाह ताला हमें सुकून अता फरमा देते हैं। हमारे दिल को सुकून मिल जाता है। हमें आँख लग जाए, नींद आ जाए तो हमें सुकून मिल जाता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से एक नेमत है। आज गैर मुस्लिम जो दुनिया में बड़े कामयाब समझे जाते हैं, उनको ज़रा सी तकलीफ़ हो जाए, परेशानी आ जाए तो उनके पास कोई रास्ता नहीं होता कि वो किसके पास जाए, किससे कहें। उनके लिए सिर्फ एक ही रास्ता है और वो ख़ुदकुशी का रास्ता है। वो सुसाइड करते हैं। वजह क्या है? उनको सुकून नहीं है और बेसुकूनी में उनको नींद भी नहीं आती। हमें तो नींद आ जाती है, हम अल्लाह को पुकारते हैं, चंद घड़ियाँ गुजरती हैं कि हम सो जाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कितना बड़ा एहसान है, लेकिन उन लोगों को नींद नहीं आती, वो इसी परेशानी में जान दे देते हैं। मुहतरम नाज़रीन और सामीन, जापान इस वक्त टेक्नोलॉजी के लिहाज से इंतहाई अरूज पर है, लेकिन आपको एक बड़ी दिलचस्प बात ये बता दें कि जापान में सुसाइड हॉस्पिटल हैं जहाँ पर ख़ुदकुशी की जाती है और उसके लिए भी बाकायदा डेट्स हैं। लोग जाते हैं तो कहा जाता है आप 1 महीने बाद आएँ, अभी गुंजाइश नहीं है। लोग इस कदर ज़्यादा खुदकुशियाँ करते हैं। वहाँ जाकर लेट जाए, आपको पॉइज़न का इंजेक्शन लगाया जाएगा, बेहोशी में ही आप कुछ फरमा जाएंगे और आपको बिल्कुल पता भी नहीं चलेगा। नाज़रीन व सामीन, ये भी तो ज़िंदगी है जिसमें सुकून नाम की चीज़ नहीं। दुनिया की हर टेक्नोलॉजी जापान के पास है, लेकिन सुकून नहीं है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें अता फरमाया है। वो जो जापान के करोड़पति बंदे के पास सुकून नहीं, वो हम मुसलमानों को, एक झोंपड़े में रहने वाले मुसलमान को भी वो सुकून मैसर है अगर वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मान कर चलता है। तो नाज़रीन व सामीन, हम इस बात पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ने हमें अपनी पहचान अता फरमाई। हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को हर मुश्किल में याद कर लेते हैं। हमें परेशानी होती है तो हम अल्लाह की तरफ बढ़ते हैं, अल्लाह के किसी गैर की तरफ नहीं जाते। ये कितना बड़ा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एहसान है। तो इसमें नाज़रीन व सामीन एक चीज़ अर्ज़ कर दूँ, जब भी आप अमल करें यकीन के साथ करें, इस यकीन के साथ कि वो ज़ात जो सारी कायनात की खालिक मालिक राज़िक ज़ात है, सब कुछ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कब्ज़े में है। वो ज़ात जो आदम अलैहिस्सलाम को बगैर माँ बाप के पैदा कर सकती है, यूनुस अलैहिस्सलाम को 40 रोज़ मछली के पेट में ज़िंदा रख सकती है और इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आग में हिफाजत फरमा सकती है, इस्माईल अलैहिस्सलाम की छुरी तले हिफाजत फरमा सकती है, इब्राहीम अलैहिस्सलाम की फ़िरौन की लाखों की फ़ौज के सामने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अकेले इब्राहीम अलैहिस्सलाम की हिफाजत फरमाने वाली ज़ात हैं। वो ज़ात जो हमारे आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
کہ 100 تلواروں میں حفاظت فرماتی ہے۔ وہ ذات جو سورج چاند ستاروں پر جس کا حکم چلتا ہے، چاند اپنی مرضی سے حرکت نہیں کر سکتا، سورج اپنی مرضی سے نکل نہیں سکتا، غروب نہیں ہو سکتا، چاند کی منزلیں چاند کا بڑھنا گھٹنا اللہ رب العزت کے حکم سے ہے۔ اللہ بارشوں کو روک دے، ساری دنیا کے انسان مل کر بارش نہیں برسا سکتے۔ اللہ پانی کا ایک قطرہ، اللہ فرماتے جو تو پانی پیتے ہو ہم زمین میں نیچے کر دیں تو کون ہے جو پانی کو نکال کے دکھائے؟ یہ جو ہم پانی پیتے ہیں کہاں سے آ رہا ہے؟ یہ اللہ رب العزت کے خزانوں سے آ رہا ہے۔ ہم اللہ رب العزت کی عظمت کو اگر پہچان گئے تو محترم ناظرین و سامعین ہمارا مسئلہ ضرور حل ہوگا۔ وجہ کیا ہے؟ یقین نہیں ہے۔ صحابہ کو یقین تھا، 2 نفل پڑھ کر اللہ رب العزت سے نمک تک مانگ رہے ہیں، 2 نفل پڑھ کر اپنے باغ میں بارش کروا لی، 2 نفل پڑھ کے اللہ رب العزت سے اپنی اولاد کو زندہ کروا لیا۔ یہ نماز کا یقین، نماز سے اللہ رب العزت کو حاصل کرنے کا یقین صحابہ کے دل میں بیٹھ گیا۔ سارے کے سارے احکامات وہ زمین پر آئے ہیں۔ ایک واحد نماز ہے جو اللہ رب العزت نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج پر بلا کر یہ تحفہ عطا فرمایا۔ صحابہ خوش ہوئے، صحابہ سمجھتے تھے اللہ رب العزت سے مانگنے کا ذریعہ مل گیا۔ آج محترم ناظرین و سامعین ہمارے لیے نماز پڑھنا مشکل ہے، اللہ رب العزت کے احکامات پر چلنا مشکل ہے۔ ہمارے مسائل کیسے حل ہوں؟ جب تک ہم اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے کوشش نہیں کریں گے، اللہ رب العزت سے تعلق نہیں جوڑیں گے، تب تک مسائل حل نہیں ہو سکتے۔ تو اس کے متعلق عرض کر دوں، سب سے پہلے تو عمل کی طرف بڑھتے ہیں۔ رمضان کے ختم ہونے سے پہلے عید کی نماز جب مسجدوں میں ہو جائے اس سے پہلے عورتیں گھر میں، مرد مسجد میں جانے سے پہلے یہ عمل کر لیجئے۔ اللہ رب العزت ہر حاجت کو پورا فرما دیں گے، اور عمل انتہائی مختصر ہوتے ہیں، کوئی لمبے اعمال نہیں ہوتے، مختصر سا عمل ہے۔ اور اس عمل کے متعلق اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس عمل کے بعد جو دعا کی جائے اللہ رب العزت قبول فرماتے ہیں۔ وہ عمل بہت آسان ہے، ہر آدمی کے لیے کرنا کوئی مشکل کام نہیں۔ وہ عمل اللہ رب العزت کے اسماء الحسنہ کا ہے، اور اس کو کرنے کا طریقہ میں عرض کر دیتا ہوں۔ آپ شروع میں 3 مرتبہ درود ابراہیمی یا 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیے، اور اس کے بعد آپ اللہ رب العزت کے اسماء حسنہ، جو اسماء الحسنہ آپ عمومی طور پہ سنتے بھی ہیں، هو اللہ الذی لا الہ الا هو الرحمن الرحیم المالک القدوس السلام المؤمن المہیمن عزیز الجبار المتکبر الخالق الباری المصور الغفار۔ ناظرین و سامعین، الرحمن الرحیم، المالک القدوس، السلام المؤمن، المہیمن العزیز، الجبار المتکبر، الخالق الباری، المصور الغفار۔ آپ نے اس کو 2 الفاظ کے ساتھ پورے اسماء الحسنہ کو پڑھنا ہے۔ کس طرح؟ یا اللہ یا رحمان، یا رحمان یا رحیم، یا رحمان یا رحیم، یا رحمان یا رحیم، یا ملک یا قدوس، یا ملک یا قدوس، یا ملک یا قدوس، یا سلام یا مؤمن، یا سلام یا مؤمن، یا سلام یا مؤمن، یا مہیمن یا عزیز، یا مہیمن یا عزیز، یا مہیمن یا عزیز، یا جبار یا متکبر، یا جبار یا متکبر، یا جبار یا متکبر، یا خالق یا باری، یا خالق یا باری، یا خالق یا باری، یا مصور یا غفار، یا مصور یا غفار، یا قہار یا وہاب، یا قہار یا وہاب، یا رزاق یا فتاح، یا علیم یا قابض، یا باسط یا خافض، یا رافع یا معز، یا مذل یا سمیع، یا بصیر یا حکم، یا عدل یا لطیف، یا خبیر۔ آپ نے تمام اسماء الحسنہ کو 3 مرتبہ یا 2 مرتبہ یا صرف 1 مرتبہ آپ نے پڑھنے ہیں، اور یا کے ساتھ پڑھنے ہیں۔ یا اللہ یا رحمان، یا رحیم یا کریم، یا ملک یا قدوس، یا سلام یا مؤمن، یا مہیمن یا عزیز، یا جبار یا متکبر، یا خالق یا باری، یا مصور یا غفار، یا قہار یا رزاق، یا وہاب یا فتاح، یا علیم یا قابض، یا باسط یا خافض، یا رافع یا معز، یا مذل یا سمیع یا بصیر، یا حکم یا عدل، یا لطیف یا خبیر۔ اس طرح آپ نے سارے کے سارے اسماء الحسنہ کو پڑھنا ہے۔ آپ دیکھیے کیسی لذت آتی ہے۔ میں نے یا رحمان و یا رحیم صرف آپ کو بتانا تھا،
پڑھتے پڑھتے ایسا سرور آتا ہے آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ تو اتنے سرور سے اللہ رب العزت کو پکاریں گے، اتنے مزے سے اللہ رب العزت کو پکاریں گے، بار بار اللہ کو پکاریں گے، یا اللہ۔ بندہ ایک مرتبہ کہتا ہے، اللہ رب العزت 70 مرتبہ فرماتے ہیں لبیک یا عبدی، میرے بندے میں حاضر۔ تو ہر نام کے ساتھ بار بار جب پکاریں گے تو اللہ رب العزت ہماری فریاد کو ضرور سنیں گے۔ یہ مکمل کرنے کے بعد آخر میں آپ پھر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیے، پھر اس کے بعد جو چاہیں دعا کر لیجئے، اللہ رب العزت آپ کا ہر مسئلہ حل فرما دیں گے انشاءاللہ۔ ہمارا آج کا عمل یہاں مکمل ہو چکا ہے۔ ناظرین و سامعین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، لائک اور کمنٹ اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ ایک مرتبہ پھر آپ کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ اپنے دوست کاشف محمود کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔